अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन क़ाल अल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाअना अति बिक़ुरआनिन ग़ैरि हाज़ा औ बद्दिलहु क़ुल मा यकूनु ली अन उबद्दिलहु मिन तिलक़ाइ नफ़्सी इन अत्तबिअु इल्ला मा युहा इलैय इन्नी अख़ाफ़ु इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। शिरदिलिम बलूचराजे सोलिम बच्चो मेहरबानो महनाज़े मातुबा मारा हमें गुशक बूत सुम्मा जअलनाकुम खलाइफ़ फिल अर्ज़ि मिन बअदिहिम लिनंज़ुर कैफ़ तअमलून, ताकि दुनिया या पेश बिदारी के शुमा कुरान वाहुद चेकर लूटे वड़ कुरान वाहुद दारित है ई पे में मर्दम हम दरकत के ई आयत ता पैदा गम कि वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना वक्ती के तिलावत करने बंद पर आए हम में फरमान में हुक्म क़ाल अल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाअना उड़ा हमा कसाना के पर क़यामत और पर मनी दरबारा हाजिर हुएगा और पर ओदे आएगा बावर व यकीन यश नेस्त व तैयारी व आमादगी हम नेस्तश कुरान गेंदे को इश्को लगा उरन अगुशंत के इत्तिबा कुरान ग़ैरहा तो पम्मा दिगे कुरानी ब्यार ई कुरान के हर कसा इश्कुता हर कसी गोशदारी ए ना दिगे कुरानी पम्मा ब्यार दिगे कुरानी ने यारे बदल हो हमेशा बदल का हुक्मानी बदल का फरमानी बदल का जहनु बालिक कुल ते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहना हमें बफरमा मा यकूनु ली अन उबद्दिलहु मिन तिलक़ाइ नफ़्सी। इपम्मा भुवगी कारी नहीं, कनगी कारी नहीं, मुमकिन कारी नहीं, मुनासिब कारी नहीं, शर्र कारी नहीं कि मन अल्लाह कलाम चौथी जिंदा मट बदल कर मेरे ये चीज़ ज़ेब नदा वरना मेरी ये चीज़ें तहा दस्तक से ये कि आयनी मारिश तो अक़ीदा हमशद के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चौथी जिंदा जोड़ होती रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अमानतदार व अमानत जन व अमानत सरकरों के कासिद आज चो अल्लाह है खबर व हुक्मा मटकन तो आई जाहा होती खबर ही कर अगर अल्लाह बलूटी मानन सख मिन आयतिन औ नुनसिहा अल्लाह फरमान का अगर मौत एक हुक्म बदल पे कना या आ हुक्मा मचते जहन दिल दर कना अल्लाह मर्जी कि वमा कुल मा यकूनु तो आना ही जवाब बदे कि पम्मन ये खबर बूत न का बनी वसे खबर ही नहीं कि अन उबद्दिलहु मिन तिलक़ाइ नफ़्सी गुड़ा मनी कार चाहिए मन चाहिए कुर्त कना इन अत्तबिअु इल्ला मा युहा इलैय
منی دست اذا رسی کے منی سرا ہرچ وحی و حکم کے چا اللہ طرفا کے من ہمائی دنبا ہمائی رندا ہمائی پشتا ہمائی فرمان بریا اللہ حکم چھ گوشی ما سوچی لے ایک قرآن دورنا ما پرچہ ہی کارنا کر انی اخاف ان عصیت ربی من ایترو سے کہ اگر من وتی ربی نافرمانیہ پکنا عذاب یوم عظیم بڑے مشکلی مزنی گرانے روچیے تہا من عذاب کی اگر من وتی ربی نافرمانی کرد ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم زندینو مزنینو ٹوہے روچیے عذاب من نلوٹن کے آرو چما عذابیتہ گرفتار تو پمشا ایک امید و خیال و گپا چوتی دلا ترکلے کہ این قرآنی کے من آوتا پر شما اشرما مارٹ کنا اسی حکمان بدل کنا شما گپے مطابقہ مندگی قرآنی کارا یہ بوزنا گا ہمیں قرآن ہمیں فرمانے تے ابو جہل و ابو لہب و آتے ہر چی کے ہم سرو و ہم بڑھو ہر چی کے تی قد و تی حد مردمان شمار ہمیں قرآن گوشدار و قبول کرنے گی بلال حبشی و آئی ہر چی کے شمع معیار مطابق آئی نہیں حد و قد ہے آئی بھی قرآن ہمیشہ اگر من جہل پورزی پہ کرنا کم و گیشی پہ کرنا بڑا من ترسی کے سکے روچیا زن مصیبتی روچیا منا یک تباہ کروں کے عذابی گرفتار مکر پمشا من ایکارا نہ کرا اے بگرہ پہ آدھگی آیتنا انشاءاللہ دیبے درس تھا عرض کریں وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.